अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, स्मार्ट न्यूज़ में खुश आमदीद। शुरू अल्लाह के नाम से जो हर चीज़ को जानने वाला है। कलाम बाहू की 44वीं किस्त के साथ हाजिर हैं। प्रोग्राम के आगाज से पहले स्मार्ट न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तस्बीह फिरी पर दिल ना फिरया, की लेना तस्बीह फड़के हूँ, इलम पढ़िया ते अदब न सिखिया, की लेना इलम नू पढ़ के हूँ, चिल्ले कट्टे ते कुछ ना खटिया, की लेना चिल्लियां वड़ के हूँ, जाग बिना दुध जमदे न बाहू, पावे लाल होवन कड़ कड़ के हूँ। माशाल्लाह, बहुत ही प्यारा खूबसूरत कलाम है। पहली लाइन में आप फरमाते हैं, तस्बीह फिरी ते दिल ना फिरया, की लेना तस्बीह फड़के हूँ। आप फरमा रहे हैं कि ज़ाहरी और रस्मी तौर पर जो कोई काम करते हैं उसका मकसूद और मतलूब रज़ाए इलाही ना हो, दुनिया को दिखाने के लिए हो या अपनी बनावटी तस्कीन के लिए जो काम करते हैं उसका कोई फ़ायदा नहीं। सारी मेहनत गैर मुफीद रहती है। तस्बीह के दाने फिरते रहे मगर इस जिक्र से दिल में कोई तब्दीली रूनमा ना हुई, वो जिक्र दिल में उजागर ना हुआ, इस जिक्र से कोई तब्दीली रूनमा ना हुई, तो फिर ऐसी तस्बीह करने का, ऐसी तस्बीह के दाने फेरने का कोई फ़ायदा नहीं। जिक्र वही है जो आदमी को बदल दे। जब उसे खुलूसे नियत से कुर्बे इलाही के लिए जिक्र करे तो इसकी मंजूरी हो जाएगी, उसे दरबार इलाही से शर्फ कबूलियत मिल जाएगा। नियत का खालस होना और अल्लाह के रास्ते पे चलने का जज्बा खालस होना चाहिए। कुदरतुल्लाह शहाब लिखते हैं कि मैं डिप्टी कमिश्नर था, एक दूर दराज इलाके में गया हुआ था। वहाँ गांव की एक छोटी सी मस्जिद में नमाज जुमा पढ़ने के लिए गया। मौलवी साहब ने एक बहुत खूबसूरत बात की, वो बात कि जिससे मेरे ऊपर रिक्कत तारी करते हुए वो बात मेरे दिल में उतर गई। मौलवी साहब ने बताया कि जब कोई दरख्वास्त सहाबा कराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लेकर पेश होते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंजूर ना फरमाते तो तमाम वो बरगज़ीदा सहाबा बीबी पाक खतून जन्नत रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास जाते और कहते कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो हमारी ये दरख्वास्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाएं और मंजूर करवाएं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी बेटी हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से इतना प्यार था कि अक्सर औकात बीबी पाक जो दरख्वास्त लेकर जाती हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंजूर फरमा लेते। कुदरतुल्लाह शहाब कहते हैं कि जुमा की नमाज के बाद मैंने उसी मस्जिद में बैठकर नवाफल पढ़ता रहा और उनका सवाब सईदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रूह मुबारक को करता रहा और इसाले सवाब किया। तो साथ ये दुआ मांगी कि या अल्लाह, मैं नहीं जानता कि तसव्वुफ के रास्ते पे कैसे चला जाता है, ये रास्ता सही है या गलत है। बीबी पाक की रूह को हुक्म फरमाए, इजाज़त दें कि वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मेरी दरख्वास्त पेश करें और मंजूर करवाएं। मैं अल्लाह की राह का मुतलाशी हूँ, मुझे ये रास्ता दिखाएं। इस बात को वो कहते हैं कि मैंने किसी से इस बात का जिक्र नहीं किया, हत्ता कि 7-8 हफ्ते गुजर गए और मैं इस वाक़या को भूल भी चुका था। फिर अचानक समंदर पार से मेरी जर्मन भाभी का एक खत आया। वो जर्मन थी लेकिन इस्लाम कबूल कर चुकी थी, वो सौम सलात की पाबंद थी। उन्होंने खत में लिखा था कि मैंने अगली रात खुशकिस्मती से फातिमा सलामुल्लाह अलैहा को बिनते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। उन्होंने मेरे साथ नहायत ही अच्छा और शफकत से सलूक करते हुए फरमाया कि अपने देवर से कहो, कुदरतुल्लाह शहाब को कहो कि मैंने उसकी दरख्वास्त अपने वालिद गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश कर दी है। उन्होंने अज़राह नवाज़श से मंजूर फरमा लिया है। नाजरीन, अगर लगन सच्ची हो तो उसकी मंजूरी ऐसे दरबार से ऐसे होती है कि इंसान खुद हैरान रह जाता है। अगर तस्बीह के दाने फेरने में दिल महवे जिक्र नहीं, उसके साथ शामिल नहीं, तो फिर सब बेकार है, उसका कोई फायदा नहीं। दूसरी लाइन में आप फरमाते हैं, इलम पढ़िया ते अदब न सिखिया, की लेना इलम नू पढ़ के हूँ। सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं कि जितनी मर्जी किताबें पढ़ ले, जितना मर्जी इलम हासिल कर ले, अगर अदब नहीं सीखा तो इस इलम का कोई फायदा नहीं। अदब इलम से आगे है। इल्म के साथ अदब का तकाजा है कि इंसान ने जो इल्म सीखा है उस पर अमल भी करे।
جو علم حاصل کر کے اس پر عمل بھی کرتا ہے تو اللہ اسے ایسے بیدوں سے آگاہ کرتا ہے جو اس نے غیروں سے پوشیدہ رکھے ہیں۔ جس نے علم کے ساتھ عمل کیا اس نے مرتبہ پایا۔ تیسری لائن میں آپ فرماتے ہیں چلے کٹے پر کچھ نہ کھٹیا، کی لینا چلیاں وڑ کے ہو۔ چلہ اور خلوت قرب الہی کے لیے اختیار کیا جاتا ہے۔ اگر خلوت میں بھی یکسوئی حاصل نہ ہو، اللہ دل کی یاد سے بالکل ڈائریکٹ کنیکٹ نہیں ہوا، سوچیں منتشر ہیں، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ اگر چلہ صرف اس لیے کاٹ رہا ہے کہ لوگ اسے برگزیدہ اور پہنچا ہوا سمجھے، بے شک اس نے علم بھی حاصل کر رکھا ہے، لیکن نیت یہ ہے کہ دنیا اسے مقرب جانے۔ ایسے لوگوں کے لیے اللہ نے سورہ الجاثیہ میں آیت نمبر 23 میں فرمایا ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ بھلا دیکھو تو وہ جس نے اپنی خواہش کو اپنا خدا بنا لیا اور اللہ نے اسے باوصف علم کے باوجود گمراہ کیا اور اس کے کانوں اور دل پر مہر لگا دی اور اس کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا۔ آخری لائن میں آپ فرماتے ہیں جاگ بنا دودھ جم دینا باہو، لال ہون پاویں کڑ کڑ کے ہو۔ آپ دنیا کی مثال پیش کر کے سمجھا رہے ہیں کہ دودھ جتنا بھی مرضی ابالتے رہیں، پک پک کر دودھ سرخ ہو جائے، لال ہو جائے، لیکن اس وقت تک دہی نہیں بنے گا جب تک اسے جاگ نہیں لگے گی۔ اس مثال سے سلطان العارفین سمجھا رہے ہیں کہ مرید جتنی مرضی محنت مشقت کرے، جب تک مرشد اس پہ توجہ نہیں فرماتا، بالکل ایسے ہی ہے کڑے ہوئے دودھ کو ابھی جاگ نہیں لگی، جب تک جاگ نہیں لگے گی دہی نہیں بنے گا۔ مرشد کی توجہ اور اس کی عطا سے مرید کے لیے آگے ترقی کی راہیں کھلتی ہیں، اس کا مقام روشن ہوتا ہے۔ آپ نے اپنے کلام میں انتہائی سادہ اور دیہاتی ماحول سے مثالیں پیش کی ہیں، اور دیہاتی کے سامنے اس سے زیادہ بہتر اور سادہ مثال پیش نہیں کی جا سکتی تھی۔ یہ سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے اس لیے مثال چنی ہے کہ دیہات کے کلچر میں اس مثال سے ہر کسی کو بات کی سمجھ آ جاتی ہے۔ تھوڑا سا دہی یا تھوڑی سی لسی خمیر کے طور پر جب دودھ میں ڈالتے ہیں تو پھر اسی سے دہی بنتا ہے اور پھر اس دہی سے مکھن نکلتا ہے۔ اصل محنت مرید کی ہی ہوتی ہے، لیکن مرشد کی جب تک توجہ شامل حال نہ ہو تو اس کی روحانی صلاحیتوں میں امکانات وہ پیدا نہیں ہو سکتے جو اس کا تقاضا ہے، اور اس کے نفسانی شخصیت کو روحانیت کے پیکر میں نہیں ڈالا جا سکتا۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ مرشد کسے چنا جائے، دودھ کو جاگ کہاں سے لگائی جائے؟ اس لیے 4 چیزوں کا ہونا ضروری ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر عالم کے پاس مت بیٹھو، صرف ایسے عالم کے پاس بیٹھو جو تمہیں 5 چیزوں سے ہٹا کر 5 چیزوں کی طرف لے جائے۔ نمبر 1 شک سے یقین کی طرف، نمبر 2 ریاکاری سے خلوص کی طرف، نمبر 3 دنیا کی خواہش سے ابد کی طرف، نمبر 4 تکبر سے تواضع کی طرف، نمبر 5 دشمنی سے خیر خواہی کی طرف۔ یہ تھا ناظرین آج کا کلام باہو۔ اجازت دیجیے، میں محمد امین ایڈوکیٹ، سمارٹ نیوز۔